बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं मंज मीडिया प्रोडक्शन की जानब से तारिक ज़ाद हाज़िर। आज हम PHP के लेक्चर नंबर 13 में डिस्कस करेंगे अंडरस्कोर $_ अंडरस्कोर रिक्वेस्ट और $_ अंडरस्कोर सर्वर ग्लोबल वेरिएबल को। तो चलो जी, हम बढ़ते हैं अपने काम की तरफ। पहले सर्वर देखते हैं। ये सर्वर मैंने चलाए हुए हैं, अपाची और MySQL, और मैंने दो फाइलें जो हैं इनका सेव करके रखे, एक server.php और एक form.do.php। तो सबसे पहले हम एक फॉर्म क्रिएट करते हैं। हम कहते हैं जी फॉर्म हो जाए। अब फॉर्म के अंदर हम पहला क्या देंगे, हम कहेंगे एक्शन क्या हो। हम कहते हैं form2.php, यानी हम जो भी काम करें, ये देखिए ये वाली फाइल जो है form2.php में जाए। मेथड क्या होगा हमारा? मेथड हमारा होगा जनाब अली गेट का। ठीक हो गया, ये हमने फॉर्म किया। अब फॉर्म के अंदर दो इनपुट बनाएंगे। हम कहते हैं एक इनपुट बना दे, इसकी टाइप दे दे टेक्स्ट की, यानी जिसमें हम कुछ डाटा एंटर करेंगे। इसका नेम क्या रखें हम? इसका नेम जी हम नेम ही रख लेते हैं। इसको बंद कर देते हैं और इसकी शुरू में थोड़ी हेडिंग दे देते हैं। हम कहते हैं एंटर नेम। ठीक हो गया जी। उसके बाद हम कहते हैं एंटर एज कर लें, एज। हम कहते हैं इसमें इनपुट बना दे जिसकी टाइप रख दे टेक्स्ट की, और इसको नेम हम अब एज का दे देते हैं और हम बंद कर देते हैं। हम कहते हैं BR लगा दे। फिर हम सबमिट का बटन बनाएंगे। हम कहते हैं जनाब इसको इनपुट बना और टाइप इसकी दे दे सबमिट की। ठीक हो गया जी। और इसको नेम क्या दें हम? नेम हम कहते हैं सबमिट। नेम भी सबमिट ही दे देते हैं और हम फॉर्म का टैग जो है वो बंद कर देते हैं। इसको हम रन करके देखते हैं जी। पहले एक्सप्लोरर ओपन करेंगे। लोकल होस्ट में ये सर्वर की फाइल है जी। मैं ठीक है जी, इसमें तो एरर नहीं आया। हम अब इसमें देखते हैं। हम कहते हैं XYZ दे दे, एज इसकी दे दे 25। हमने क्लिक किया, चलो जी, इसमें तो एरर नहीं आया। अब दूसरे फॉर्म में चला गया। यहाँ प्रिंट इसलिए नहीं कराया कि हमने दूसरे फॉर्म में कोई कमांड नहीं लिखी, लेकिन ये देखें गेट की वजह से उसने यहाँ पे नेम XYZ दे रहा। आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि जब हम गेट कमांड यूज़ करते हैं तो यहाँ पे उसके एड्रेस बार में ही सारा डाटा आ जाता है, जबकि पोस्ट में नहीं आता। ये देखें XY आ गया, एज 25 दी थी हमने, ये यहाँ पे आ गया। अब हम चलते हैं फॉर्म 2 में। फॉर्म 2 में देखते हैं हम प्रिंट कैसे करेंगे। ये एक बात याद रखिएगा, ये डाटा हमारा अरे बन गया है। ठीक है, हम इसको कहते हैं कि अरे को प्रिंट कराने के लिए हम कहेंगे प्रिंट _r। ये याद रखना है आपने, इस तरह होगा। और हम कहते हैं कि $_ रिक्वेस्ट कर दे। रिक्वेस्ट भी वही काम करता है जो हमारा गेट करता है। अब देखते हैं जी क्या करेगा ये। अंडरस्कोर रिक्वेस्ट REQUEST। ले जी, वो कैपिटल वर्ड में लिखना है। ये देखें जी, अब एक ही लाइन में आ रहा है ये सारा डाटा अरे का। ये देखें वो अरे बन गई थी। हम उसने कहा नाम हमने क्या दिया था XYZ, हमने एज दी 25 और सबमिट क्यूरी के तहत हो गया। अब अगर हम इसको पैरे की सूरत में लाना चाहते हैं तो HTML में एक टैग आपने यूज किया होगा जिसको कहते हैं प्री। क्या कहते हैं? प्री। अब प्री हम कराएंगे। हम कहते हैं इको कर दे प्री
اب یہ پری جو ہوتا ہے یہ کسی بھی بے ترتیبی لائن کو ایک پیرے کی شکل میں لے آتا ہے. ایکو ہم اس کا پری بند کر دیتے ہیں. اب دیکھیں گے لائن نمبر 3 میں اب کیا ایرر آ گیا. اچھا جی یہاں سیمی کولن اور یہاں بھی سیمی کولن. ٹھیک ہو گیا جی. ارے اب دیکھیں اس نے ایک ہمیں پیرے کی شکل میں دے دیا کہ یہ. اب ہم دوبارہ اس کو کیا کرتے ہیں لوکل ہوسٹ میں جا کے ایک نئے نام سے ڈیٹا انٹر کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی فرض کریں خان کر دے اور ایج اس کی 65 ایئر. سبمٹ کیوری پہ کلک کیا, یہ دیکھیں خان آ گیا 65. تو ایک بات یاد رکھنی ہے کہ یہ جو ریکویسٹ ویریبل ہے سپر گلوبل ویریبل یہ وہی کام کرتا ہے جو گیٹ ویریبل کرتا ہے. جو کون کرتا ہے؟ گیٹ ویریبل کرتا ہے. اگر ہم اس کو کر کے دیکھیں جی سیم وہی کام اس نے کیا جو گیٹ ویریبل کرتا ہے. بس یہ ذہن میں آپ نے چیز رکھنی ہے. تو یہ تو تھا ہمارا ریکویسٹ ویریبل. ابھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو سرور ہم یوز کر رہے ہیں PHP کا وہاں پہ اس ڈیٹا کی انفارمیشن سرور کی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں. تو پھر ہم کیا کریں گے, ہم جسٹ اس کو کاپی کر لیتے ہیں اور یہاں پیسٹ کر دیتے ہیں. لمبا چوڑا کام نہیں کرتے. اس کو ہم کیا کرتے ہیں کمنٹس بنا دیتے ہیں پہلے فی الحال. اب ریکویسٹ کی جگہ ہم کیا لکھیں گے سرور SERVER کیپٹل ورڈ میں لکھنا آپ نے. اب دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ لوکل ہوسٹ میں جاؤ اور یہاں پہ نام دے دو ماجد اور خان کر دو اور اب سبمٹ کیوری کریں گے اس کو. لیں جی یہ سرور کی انفارمیشن آ گئی. یہ دیکھیں سی پہ ہمارا سرور ہے, سرور مائی SQL کا کیا ہے, اس میں اپاچی سرور کی انفارمیشن آ گئی, PHP کی آ گئی. ٹھیک ہے. اسی طرح ہمارا یہ دیکھیں سرور کا نام ہمارا آپ کو لوکل ہوسٹ ہم ایکسپلورر میں لکھ کے کرتے ہیں. یہاں پہ ونڈو دے دی اس نے کون کون کیا ونڈو ہے. ہمارا HTTP آ گیا. ڈاکومنٹ روٹ کیا ہے ہمارا HT ڈاکس. یہ اس میں ہم یہ ساری چیزیں سیو کر رہے ہیں. تو یہ ان میں سے کوئی بھی چیز اگر آپ سیو کرنا چاہیں تو آپ یہ سرور کا جو گلوبل کی ورڈ یوز کرتے ہیں. اب آپ کا ٹاسک یہ ہے کہ آپ فرض کریں آپ یہ والا ہوسٹ HTTP_host کو یہاں پہ پرنٹ کرانا چاہتے ہیں اس جگہ پہ. تو آپ کا ٹاسک یہ ہے کہ آپ نے یہاں پہ جا کے سرور کے بعد یہاں پہ ایکو کروانی ہے اور یہ آپ کی اب اسائنمنٹ ہے. ان میں سے کوئی بھی انفارمیشن آپ جو ہے وہاں پہ ایکو کروائیں سرور کے ٹیگ کے بعد. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو سرور اور ریکویسٹ گلوبل ویریبل جو ہیں وہ سمجھ آ گئے ہوں گے. تو اب آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں تاکہ مزید ویڈیوز جو ہیں آپ کو ملتی رہیں. شکریہ جی. اللہ حافظ.